बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन करामा 14 फरवरी है और दिन है बुध का। देखिए, कोई तो वजह थी कि वो तमाम एंकर जो पिछले 2 सालों से इमरान खान के ऊपर तनकीद कर रहे थे, इमरान खान के खिलाफ बनाए गए केसेस को दिन रात सच साबित करने में लगे थे। पिछले 4 दिन से, यानी 8 फरवरी वाले दिन के बाद से लेकर अब तक वही तमाम एंकर ये बात कर रहे थे कि जनाब तहरीक इंसाफ तो 2/3 अक्सरियत लेकर कामयाब हो गई है। तहरीक इंसाफ के साथ तो तारीख की बदतरीन धांधली हुई है। ना सिर्फ एंकर्स बल्कि पिछले 4 दिन में कई सियासी जमातें ये कह रही थी कि जनाब तहरीक इंसाफ 180 से ज्यादा सीटों पर कामयाब हो चुकी थी। तहरीक इंसाफ के साथ धांधली हुई है। तहरीक इंसाफ की 186 सीटें, नून लीग की 22 सीटें, अब तक का सबसे बड़ा फैसला सामने आ चुका है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पहले दिन से बात कर रही थी वो बात 100% दुरुस्त साबित हो चुकी है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि मैं तो पहले दिन से बात कर रहा था कि हुकूमत तहरीक इंसाफ बनाएगी, लेकिन अब से कुछ देर पहले मुसल्लह अफवाज के सरबराह की जानिब से भी यह ऐलान कर दिया गया कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाएगी। इस खबर की भी मुकम्मल तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, हामिद मीर ने जिस दिन इंतखाबी नताइज रोके गए थे, जिस तरीके से इंतखाबी नताइज एकदम रोके गए, उसी टाइम हामिद मीर ने कहा था कि अगर फॉर्म 45 के मुताबिक तमाम तर हलकों के नताइज आ गए तो नून लीग 17 सीटों से ज्यादा सीटें नहीं जीतेगी। यानी नून लीग पूरे मुल्क में सिर्फ 17 सीटों पर कामयाब हुई है। यह हामिद मीर ने 9 फरवरी वाले दिन बात कही थी। अब जो जो वक्त गुजरता जा रहा था, पोजीशंस क्लियर होती जा रही थी, शवाहिद आते जा रहे थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी वो तमाम तर शवाहिद इकट्ठे करती जा रही थी ताकि जब अदालत में जाए, ताकि जब ये मामला अदालत में जाए तो तहरीक इंसाफ के पास तमाम तर एविडेंसेस हो। किस सूबे में कितनी सीटों के ऊपर डाका डाला गया, किस सूबे के अंदर कितनी सीटें चुराई गई, किन सीटों के ऊपर तहरीक इंसाफ जीत चुकी थी, तहरीक इंसाफ को हराया गया। पिछले 4 दिन में तहरीक इंसाफ के तमाम तर लीगल एक्सपर्ट्स, तमाम तर पोलिंग एजेंट्स, यानी जो इंतखाबी अमल का हिस्सा थे तहरीक इंसाफ की जानिब से लोग, वो इसी के ऊपर काम कर रहे थे। और अब से कुछ देर पहले वो पूरा व्हाइट पेपर सामने आ चुका है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 186 सीटों के ऊपर जीती है। 186 यानी 2/3 अक्सरियत सिंगल पार्टी ने ली और नून लीग सिर्फ 22 सीटों के ऊपर कामयाब हुई है। तमाम तफसील इस खबर की आपको बताता हूं, लेकिन कामरान शाहिद ने बड़ा जबरदस्त ट्वीट किया है। यानी अब वो तमाम एंकर्स बोलना शुरू हो गए हैं जो इमरान खान के ऊपर पिछले 2 सालों से दिन रात तनकीद करते थे। कामरान शाहिद ने पिछले 2 सालों में शायद ही कोई तहरीक इंसाफ के हक में प्रोग्राम किया हो, इमरान खान के हक में कोई जुमला भी बोला हो, लेकिन 8 फरवरी वाले दिन आप लोगों के वोटों ने कामरान शाहिद के मुंह में जबान दे दी, जो अब तहरीक इंसाफ के हक में बोलना शुरू हो गए हैं। कामरान शाहिद ने ट्वीट किया, डायनामिक्स ऑफ इलेक्शन 2024, यानी खुलासा क्या है 2024 में होने वाले इंतखाबात का। वो कहते हैं द वोटर्स यूज्ड द पीएमएलएन व्हीकल्स, रीड पोलिंग बूथ, took polling slip from PMLN polling camp. They were hosted and fed well with keemewala naan and tea by PMLN. Yet the same people cast vote for PTI. That's what happened on 8 February 2024. यानी जबरदस्त खुलासा कामरान शाहिद ने किया कि जनाब वो तमाम तर वोटर्स वो पीएमएलएन की गाड़ियों में पोलिंग बूथ पे गए, उन्होंने पीएमएलएन के पोलिंग बूथ से पर्चियां बनाई, पीएमएलएन के पोलिंग बूथ में बैठकर उन्होंने कीमे वाला नान, चाय, बिरयानी खाई। और वही तमाम वोटर जिनको घरों से पीएमएलएन के लोग लेकर गए थे अपनी गाड़ियों में, उन्होंने अंदर जाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान के ऊपर ठप्पा लगाया, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के आगे ठप्पा लगाया। यह हुआ है 8 फरवरी 2024 वाले दिन। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 4 दिन से इसी के ऊपर काम कर रही थी कि किस किस सूबे के अंदर हमारी किन किन सीटों के ऊपर धांधली की गई है। मैं तो बार बार ये बात कर रहा था कि यानी वो तमाम उम्मीदवार जो पहले नताइज के मुताबिक 50,000 की लीड से आगे थे, वो कैसे अगले दिन हार सकते हैं। यानी तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर पूरा होमवर्क कर लिया था। अब से कुछ देर पहले तहरीक इंसाफ
انصاف نے جو مکمل نتائج کی ایک فہرست جاری کی ہے اس کے مطابق صوبہ وائز وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب بلوچستان میں 16 سیٹوں میں سے 4 سیٹیں ہماری لی گئی ہیں، یعنی 4 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر ہم جیت چکے تھے لیکن ان 4 سیٹوں میں ہمارے ساتھ دھاندلی کی گئی ہے۔ پھر پنجاب کی 115 سیٹیں ہم جیت چکے تھے، یعنی تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ پنجاب کی 115 سیٹوں پر ہم کامیاب ہو چکے تھے۔ یہ تحریک انصاف ایسے ہی نہیں کہہ رہی ہے، ہوائیاں نہیں اڑا رہی، ان کے پاس پورے ایویڈنسز ہیں، ان کے پاس وہ ثبوت ہیں جو عدالت میں پیش کیے جائیں گے۔ ویسے تو میں اس کے اوپر بار بار بتا چکا ہوں کہ جسٹس باقر علی نجفی لاہور ہائی کورٹ کے جج جنہوں نے یہ معاملہ سپریم کورٹ آف الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیج دیا، یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان تو خود اس دھاندلی کے اندر ملوث ہے۔ وہ کیسے ان سیٹوں کے اوپر تحریک انصاف کو ریلیف دے گی یا فیصلہ دے گی یا انصاف دے گی، لیکن تحریک انصاف کے پاس ایک ایک چیز کا ثبوت ہے۔ فارم 45 نہ صرف اپنے ہیں بلکہ تمام سیاسی جماعتوں کے بھی انہوں نے اکٹھے کر لیے ہیں۔ پھر سندھ میں وہ کہتے ہیں کہ جناب 16 کی 16 سیٹوں پر ہم کامیاب ہو گئے تھے اور ادھر تمام سیٹوں کے اوپر ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی۔ پھر کے پی کے کی 44 میں سے 42 سیٹیں ہم جیت چکے تھے لیکن اس میں بھی ہمارے ساتھ کچھ سیٹوں کے اوپر دھاندلی کی۔ تو مجموعی طور پر پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ 180 سیٹیں 180 سیٹس کی تمام تر ایویڈنسز، تمام تر ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں۔ فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف 8 فروری کی رات 180 سیٹیں جیت رہی تھی۔ نون لیگ 22 سیٹوں کے اوپر آگے تھی، 22 سیٹیں نون لیگ جیتی، 180 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف جیتی۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ 8 فروری والا دن یاد رکھا جائے گا۔ ایک سیاسی جماعت کے اوپر آپ نے بدترین کریک ڈاؤن کیا، اس کے باوجود وہ سیاسی جماعت کو لوگوں نے 180 سیٹیں دلوائی، 2/3 اکثریت دلوائی۔ رات کے اندھیرے میں آپ نے جو کچھ بھی کیا وہ سب لوگوں نے دیکھ لیا۔ اب وہ اینکرز بھی بولنا شروع ہو گئے تھے کہ جناب تحریک انصاف کے ساتھ دھاندلی ہوئی۔ وہ کیوں بول رہے تھے؟ کیونکہ ان اینکرز کو بھی یہ پتا تھا کہ عوامی مینڈیٹ تحریک انصاف کو مل چکا ہے، اب یہ مینڈیٹ چرایا جا رہا ہے۔ یعنی حامد میر سمیت، کامران شاہد سمیت، منصور علی خان، وہ تمام اینکر جو پچھلے 2 سال سے دن رات چیخ رہے تھے گلا پھاڑ پھاڑ کے عمران خان نے کرپشن کی، عمران خان کے اوپر کیسز ہیں، تحریک انصاف نے 9 مئی کر دیا، تحریک انصاف کو دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کیا جائے، پچھلے 4 دن میں آپ کے ووٹوں نے کایا پلٹ دی، آپ کے ووٹوں نے پورا منظرنامہ تبدیل کر دیا۔ یہی اینکرز ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر اب یہ کہنا شروع ہو گئے کہ جناب تحریک انصاف کے ساتھ دھاندلی ہو گئی ہے، 2/3 اکثریت ان کو ملنی چاہیے، کیونکہ حقیقت یہ ہے ان تمام اینکرز کو بھی تحریک انصاف کی جانب سے ثبوت بھیجے گئے ہیں کہ جناب یہ ہے فارم 45، ان کے مطابق ہم 180 سیٹوں پر جیت چکے ہیں، نون لیگ 22 سیٹیں جیتی ہے۔ یعنی وہ کامران شاہد نے ایک اور بات اپنے پروگرام میں بڑی زبردست کی تھی کہ نون لیگ کو لانے والے، نون لیگ کو جتوانے والے بھی حیران ہیں کہ یہ کتنے نکمنے لوگ ہیں، ان کے لیے تمام تر چیزیں مینج کر دی، ان کے لیے پورے ملک میں ہم نے جلسے مینج کیے، ایک ان کی مخالف جماعت کے اوپر بدترین کریک ڈاؤن کیا، پھر بھی یہ آزادوں سے ہار گئے، یہ ایسے ایسے انتخابی نشانوں سے ہار گئے جو انتخابی نشان کبھی پاکستان کی تاریخ میں کسی امیدوار کو نہیں ملے۔ کسی کا بینگن ہے، چارپائی ہے، کیلا ہے، گٹار ہے، جوتا ہے، یعنی ایسے ایسے انتخابی نشان نے شیر کو ہرا دیا۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ بالکل 8 فروری والے دن بدل گئی۔ اسی وجہ سے تحریک انصاف کانفیڈنٹ ہے کہ ان کو 186 سیٹیں ملیں گی۔ 186 سیٹوں کا ملنے کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف سے حکومت کوئی نہیں لے سکتا۔ دوسری خبر کی تفصیلات بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دیکھیے پرسوں پاکستان تحریک انصاف کا ایک وفد ملا تھا مسلح افواج کے سربراہ یعنی صدر مملکت عارف علوی صاحب کو۔ عارف علوی سے جو ملاقات ہوئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ عوامی مینڈیٹ تحریک انصاف کو ملا ہے، لہٰذا بطور سربراہان مملکت آپ چونکہ سربراہ ہیں اور آئینی عہدہ ہے آپ کے پاس بہت بڑا، لہٰذا آپ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی پیشکش کریں۔ آرٹیکل 45 ہے غالباً، جس کے تحت سربراہان مملکت یعنی آئینی عہدے کا جو اعتبار سے سب سے بڑا جو عہدہ ہے صدر مملکت کا، وہ آئینی آرٹیکل 45 کا استعمال کرتے ہوئے کسی بھی بڑی جماعت کو جس نے انتخابات میں سب سے زیادہ سیٹیں لی ہوں ان کو یہ آفر کر سکتا ہے کہ آپ حکومت بنائیں۔ کل پھر جب عمران خان کے ساتھ ملاقات ہوئی پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم کی، بیرسٹر گور خان کی، رؤف حسن کی اور دیگر لوگوں کی، عمران خان نے صدر مملکت عارف علوی کو ایک پیغام بھیجا اور وہ پیغام دوبارہ
रऊफ हसन लेकर ऐवान सदर गए, इमरान खान का पैगाम सदर मुमलिकत को दिया, और वो पैगाम यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मैंडेट मिला है उस मैंडेट का एहतराम किया जाना चाहिए। मैं ज़ाती तौर पर जानता हूं, बल्कि अब तो ये बात डिस्क्लोज भी हो चुकी है, खुद इमरान खान ने कही थी कि 2 साल पहले यानी 2022 में जब इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई थी तब सदर मुमलिकत के जरिए ही जनरल बाजवा इमरान खान के साथ रब्ता कर रहे थे, और जो मुलाकात शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की हुई थी जनरल बाजवा से, वो ऐवान सदर में आरिफ अलवी साहब ने करवाई थी। तो एक दफा फिर इमरान खान ने ये पैगाम भेजा है ऐवान सदर में कि आप मुक्तदर इदारों को ये कहें कि हमारे मैंडेट का एहतराम किया जाए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। जो सीटें गई हैं वो सीटें हमें वापस दी जाएं, जिस तरीके से रात के अंधेरे में सीटें छीनी गई वो सीटें सारी हमें वापस मिलनी चाहिए, और साथ के साथ हमारे मैंडेट का एहतराम किया जाना चाहिए। अब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने ये क्रिस्टल क्लियर कर दिया कि जनाब हुकूमत तो तहरीक इंसाफ की बननी चाहिए। वैसे भी पिछले 48 घंटों के अंदर जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो 2 दिन तक शहबाज शरीफ के साथ बैठ रही थी, नवाज शरीफ के साथ हुकूमत बनाने की बातें कर रही थी, उन्होंने कल रात को तो ऐलान कर दिया कि जनाब हम आपकी हुकूमत साजी का हिस्सा नहीं होंगे, आपको वजीर आजम के लिए वोट दे देंगे, बाकी आप भुगतें, तनकीद बर्दाश्त करें, जो भी करें, लेकिन हम आपकी काबीना में अपना कोई वजीर नहीं देंगे ताकि सारा गंद बला आप ही उठाएं, हमारे ऊपर कोई गंद ना है। वैसे तो बिलावल भुट्टो जो है वो 16 माह वजीर खारजा रहे, लेकिन उसके बावजूद गंद जो है वो 16 माह की हुकूमत का नून लीग के ऊपर ही डालते हैं। वो कहते हैं जनाब जो कुछ किया नून लीग ने किया। सो लिहाजा आईनी ओहदे के एतबार से सदर मुमलिकत ये अपना आर्टिकल इस्तेमाल कर सकते हैं कि सीटों के एतबार से जो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनको तकरीबन 110 या 12 सीटें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आदादो शुमार के मुताबिक मिली। अभी मैं ये वापस आने वाली सीटों को नहीं काउंट कर रहा, वो तो आनी है, यानी तमाम तर फॉर्म 45 के मुताबिक और तमाम तब एंकर्स के मुताबिक ये तमाम सीटें तहरीक इंसाफ को वापस मिलनी है, और वो तहरीक इंसाफ के पास उसके एविडेंस भी मौजूद है। तो फिर तो तहरीक इंसाफ की 2/3 अक्सरियत हो जाएगी, फिर तो हुकूमत बनाने से कोई रोक ही नहीं सकता। उसके बावजूद तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाने की स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, अलायंसेस भी हो रहे हैं, और खुद बड़ी बड़ी सियासी जमातें तहरीक इंसाफ के साथ बैठना भी चाहती हैं। इस हवाले से भी शहर इक़्तिदार में बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं। बहरहाल कोई भी डेवलपमेंट होगी मैं आपको बताऊंगा। अल्लाह ताला आपके अहले खाना का हामी नासिर हो। दुआ कीजिए पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान को अल्लाह ताला नेक हुक्मरान नसीब फरमाए, और पाकिस्तानियों ने जो 8 फरवरी वाले दिन वोट दिया है, मैंडेट दिया है, उस मैंडेट का एहतराम होना चाहिए ताकि आइंदा पाकिस्तानी अवाम, खास तौर पर नौजवान, अपने वोट के जरिए ही तब्दीली लाएं, मायूस मत हों। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।